अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक मर्तबा फिर हाजिर हूं। 4 से 5 बड़ी खबरें हैं, उन पर आज बात करेंगे। एक तो ये कि इत्तलात हैं कि जो एमक्यूएम लंदन कारकुनान ने कुरंगी रैली निकाली थी, उसमें अदालती फ़ैसला आ गया है। और वो अदालती फ़ैसला किसके हक़ में और किसके ख़िलाफ़ है, इसकी कुछ तफसीलात हैं। इसके अलावा एमक्यूएम लंदन इंतखाबात में अपने उम्मीदवार खड़े करेगी या फिर बाइकआउट करने जा रही है, इस पर ही बात करेंगे। इसके अलावा कराची जल रहा है, एक के बाद दूसरी बिल्डिंग है, शॉपिंग प्लाजा है जिसमें आग लग रही है, और सियासतदान एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये बातें कर रहे हैं कि कराची को इस नहज तक पहुंचाने पर किसका गिरेबान पकड़े। लेकिन ये सवालिया निशान उनके लिए भी शायद बनता है, इस पर बात करेंगे। कई कमेंट्स आए हैं कि जी जब मैं बात करता हूँ कि कराची की सियासी सूरत हाल क्या है, तो उसमें वो कहते हैं कि जी आप आफाक अहमद और हाफिज़ नईमुर रहमान की पोजीशन पर बात नहीं करते और आप उनको नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो हकीकत क्या है? अ, कितना वोट बैंक मौजूद है और आइंदा के इंतखाबात फ्री फेयर होंगे, नहीं होंगे, और उसमें आफाक साहब या हाफिज़ नईमुर रहमान साहब का कितना हिस्सा हो सकता है मुतवक्के तौर पर, या जहां फैसले हुए हैं उसमें कितना हिस्सा तय किया गया है, इस पर भी आपके सामने कुछ तफसीलात रखूंगा। लेकिन सबसे पहले एक अहम बात कि जी इमरान खान साहब बानी, अब लफ्ज़ जब बानी एम क्यू एम अल्ताफ़ हुसैन का आता है तो अब बानी पीटीआई चेयरमैन इमरान खान साहब, उन्होंने अपनी जो 5 साल की उनकी नाअहली थी उसको चैलेंज किया है और लाहौर हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की है। 8 अगस्त 2023 को 5 साल के लिए उनको नाअहल करार दिया गया था, और जिसमें अब वो कहते हैं कि जो मुतवक्के तौर पर इंतखाबात होने जा रहे हैं उसके लिए एक स्टे ऑर्डर दिया जाए और उनको हिस्सा लेने की इजाज़त दी जाए। अब ज़ाहिर है कि अगर आप बात ये करें कि क्या इमरान खान साहब को स्टे ऑर्डर मिल जाएगा और वो बआसानी हुक्म इम्तनाई लेने के बाद इंतखाबात में हिस्सा ले सकेंगे, तो मीर बड़े सादा हैं वाली बात है कि जब तक इस्टाब्लिशमेंट, ज़ाहिर है कि जिनके हुक्म के ऊपर इससे पहले नवाज शरीफ, फिर अल्ताफ़ हुसैन और बहुत सारे लीडर्स को नाअहल या उन पर पाबंदियाँ आयद की गई, तो जब तक इस्टाब्लिशमेंट नहीं चाहेगी तो तब तक तो ये मुतवक्के नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कि ज़ाहिर है कि टाइम बार का इशू होता है कि जी अगर आप किसी एक फ़ैसले को चैलेंज ना करें तो वो मुस्तक़बिल के अंदर अदालती महाज पर आपके लिए नुकसानदेह साबित होता है। तो यूँ समझ लीजिए कि ये सिर्फ़ एक कानूनी जंग और जो कानूनी ख़ामियाँ रह जाती हैं उसको कवर करने के लिए ये दरख़्वास्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के बानी चेयरमैन इमरान ख़ान की जानिब से दायर की गई है, और फ़ैसला ज़ाहिर है कि वही होगा जो ज़ाहिर है कि अदालतें नहीं बल्कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और ताकतवर इदारे चाहेंगे। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि जी अब मैंने बहुत मर्तबा बात ज़रूर की है कराची के हालात और सियासी मंज़रनामे के ऊपर, और तकरीबन एक डिटेल और तफ़सील के साथ काफ़ी अरसे से बात करता चला आ रहा हूँ कि क्या मुस्तक़बिल का मंज़रनामा होगा। ये तज़िये की सूरत में नहीं बल्कि जो इन्फॉर्मेशन या जहाँ ताकतवर तरीन हलकों के फ़ैसले हैं मुझ तक जहाँ से भी पहुँचते हैं, तो मैं उनको बयान करता हूँ बतौर सहाफ़ी और अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा करते हुए। तो आफाक साहब और अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईम उर रहमान से मुतालिक बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट्स किए हैं कि इनकी पोजीशन बताई जाए, और मैं नज़रअंदाज करता हूँ। बेसिकली ज़ाहिर है कि हर पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर, कारकुन या सपोर्टर ज़ाहिर है कि इस मेरे व्लॉग को देखता है, मैं उनका मशहूर हूँ। ख्वाहिश तो मुख्तलिफ हो सकती है, ज़ाहिर है कि हर पॉलिटिकल पार्टी का कारकुन और सपोर्टर ये चाहता है कि उसकी क़यादत परफॉर्म बेहतर करे और अगले इंतखाब के अंदर वो भारी अक्सर से जीत जाएँ। बिल्कुल ऐसे ही आफाक साहब के जो सपोर्टर हैं, डाई हार्ड कारकुनान हैं और वोटर्स हैं, वो ये समझते हैं कि जी जिन नशिस्तों के अंदर वो जाते हैं उसको देख के वो अंदाज़ा लगाते हैं कि अगले फ्यूचर के अंदर उनका कोई रोल है। तो माज़रत के साथ ख्वाहिश आपकी मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है उसके मुताबिक आफाक साहब के पास किसी ज़माने में मलीर का कुछ हिस्से हुआ करते थे और वहाँ से वो लांडी से एक आध सूबाई की नशिस्त भी लिया करते थे। तो अब जो मौजूदा सेटअप है, आप अगर आफाक साहब के जलसे
سن رہے ہوں، ان کی تقاریر سن رہے ہوں، ان کے بیانات سن رہے ہوں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان دنوں وہ خوش نہیں ہیں۔ کس سے خوش نہیں ہیں؟ وہ ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے خوش نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، میں بہت طویل عرصے سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ جو اسکرپٹ تیار ہوا ہے اس کے مطابق ایم کیو ایم پاکستان کو ہی پورا کی پورا کراچی دینا ہے۔ میرے کئی دوست ہیں وہ جو اس سے اختلاف کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پارٹس میں دیا جائے گا کراچی، کسی کو بھی ایک تنظیم کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ یہ ان کی رائے ہے، لیکن میرے پاس جو انفارمیشن، اطلاعات ایک طویل عرصے سے ہیں کہ وہ ایم کیو ایم پاکستان ہی کو دیا جانا ہے سب کچھ۔ جہاں جہاں سے بھی میں آپ کو اگلے ولاگ میں بتاؤں گا کہ لیاری کے اندر ایم کیو ایم کس طریقے سے انٹری مار رہی ہے، اور اس میں عزیر بلوچ کا کردار کس طریقے سے ہونے جا رہا ہے، اور پورا کراچی کے جو پاکٹس ہیں اس میں کس طریقے سے ایم کیو ایم کو چیزیں کنٹرول کرنے کے لیے دی جا رہی ہیں۔ تو میری اطلاع کے مطابق خواہش مختلف ہو سکتی ہے، لیکن اگر میری اطلاع اگر آپ سننا چاہیں اور اس پہ کوئی ناراضی کا اظہار بھلے سے کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال حقیقت یہ ہے جو میرے پاس انفارمیشن ہے، اس میں آفاق صاحب کا کردار بہت بڑا نہیں ہے۔ ماضی میں جتنا تھا اس سے بھی شاید ان کا سائز کم ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ موو کر گئی ہے ایم کیو ایم پاکستان کی جانب۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی بات کی جائے تو بلدیاتی انتخابات میں ظاہر ہے ان کی جو نشستیں تھیں وہ اس قدر تھیں کہ وہ میئر بننے کے حوالے سے دوڑ میں بھی شامل تھے، لیکن مرتضیٰ وہاب بن گئے، اور کس طریقے سے بنے وہ ظاہر ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ دھاندلی کا جو طریقہ کار پیپلز پارٹی کا ہے روایتی طور کے اوپر، وہ اس کے ذریعے اقتدار میں آ گئے اور میئر بن گئے۔ لیکن اگر بلدیاتی انتخابات، قومی یا صوبائی اسمبلی کے انتخابات کو دیکھیں تو اس کی بنیاد پر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ حافظ نعیم الرحمان کی جو بلدیاتی کہہ لیجئے کہ انتخابات میں گرپ تھی، وہی گرپ قومی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں بھی نظر آئے گی۔ بہت سارے جو صحافی جو کراچی میں پولیٹیکل، خاص کر انتخابات کے حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں، ان سب سے جب بھی بات ہوتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بلدیاتی ایک الگ طریقہ کار ہے اور صوبائی اور قومی اسمبلی ڈیفرنٹ ہے، تو اس لیے اس کو میچ نہیں کرنا چاہیے۔ اور ابھی بھی کوئی ایک ایسی قومی اسمبلی کی نشست جس کو ایک کیٹیگری قرار دیا جائے جماعت اسلامی کے حوالے سے، وہ فی الحال اس طرح نظر نہیں آتی۔ لیکن اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مہینے 2 مہینے یا 3 مہینے میں جب بھی انتخابات ہونے ہیں تو اس میں جماعت اسلامی کیا ایجنڈا سامنے لے کر آتی ہے اپنا، اور جو ووٹرز کو، اپنے سپورٹرز کو کتنا موبلائز کرتی ہے، اور کتنا جو حافظ نعیم الرحمان کی کاوشیں ہیں کہ الیکٹرک یا کراچی کے ایشوز پہ بات کرنے کے حوالے سے وہ کس قدر متوجہ کر پاتے ہیں کراچی کے ووٹرز کو، ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن اگر بات کریں جو کیلکولیشن ہے اسٹیبلشمنٹ کی، یا جو آپ کہیں کہ شاید یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ شاید پہلی مرتبہ آپ کے علم میں یہ ساری چیزیں اس لیے آ رہی ہیں کہ سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں بولنے کا موقع ہے۔ اس سے پہلے ظاہر ہے کہ جہاں میں 10-12 سال پہلے اخبار میں کام کرتا رہا یا ٹی وی چینلز میں کام کرتا رہا، وہاں یہ آزادی ہمیں کبھی نہیں رہی کہ ہم آپ کو یہ صورتحال بتا سکیں۔ چونکہ سوشل میڈیا آ گیا ہے تو اس کی وجہ سے ہم آپ کے سامنے یہ ساری تفصیلات رکھ پاتے ہیں۔ پتہ ہمیں پہلے بھی ہوتا تھا کہ سارے انتخابات اسی طریقے سے ہوتے ہیں، ماضی کے اندر بھی بالکل اسی طریقے سے ہوئے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ تو جو کیلکولیشن بنائی گئی ہے اس میں آپ کو شاید برا لگے کہ آفاق صاحب اور حافظ نعیم الرحمان صاحب کی پوزیشن یا ان کی پارٹیز کی پوزیشن نہیں دکھائی دے رہی۔ ایک آدھ کہیں صوبائی اسمبلی کی نشست کے اوپر جماعت اسلامی کراچی اگر کوئی اتحاد کرتی تو اس کی صورت میں وہ نشستیں حاصل کر سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ جی ایم کیو ایم لندن کے حوالے سے ظاہر ہے کہ حصہ لینا ہے یا نہیں۔ کئی دن سے جنرل ورکر اجلاس بھی جا رہی ہیں، مختلف رائے بھی قائم آ رہی ہیں، کہا جا رہا ہے کہ آج اس پر حتمی فیصلہ ہوگا۔ بہرحال جو بھی فیصلہ ہوتا ہے، اگر امیدوار کھڑے کرنے کا بھی اعلان ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ ان کے حق میں نہیں جا رہی۔ ظاہر ہے کہ اگر امیدوار کھڑے کیے اور ووٹ نہ مل سکے یا نہ کمپین نہ چلانے دی گئی اور اس کی صورت میں امیدوار بہت کم ووٹ لے پاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا دھچکا فیل ہوگا۔ یہ رائے بھی ایم کیو ایم لندن کے مابین ہے، تو اس لیے بائیکاٹ کا ہی آپشن اختیار کیا جائے۔ لیکن آج حتمی اس کے حوالے سے فیصلہ ہو جائے گا۔ یہ خبر یہ ہے کہ ایم کیو ایم لندن نے جو ایک ریلی مینیج کی تھی کرنگی کے اندر، اور اس میں آفتاب بقائی صاحب اور دیگر کارکنان جو اس میں نامزد تھے، آج اس کا فیصلہ آ گیا ہے اور عدالت نے اس فیصلے میں
तमाम मुलज़मान को रिहा कर दिया है अदम शवाहिद और अदम सबूत की बिना पर। तो ये आज की तफसीलात थी। अगले व्लॉग में मैं बताऊंगा आपको कि एमक्यूएम लियारी में इंटरव्यू देने जा रही है एक बहुत तवील अरसे के बाद, और इस पर शायद उज़ैर बलोच या दीगर का रद्द अमल भी आने को तैयार है। तो अगला व्लॉग भी ज़रूर देखिएगा। तो अब तक इतना ही आज के लिए। और अगर आपकी कोई राय हो, आप मुझसे इख्तलाफ भी कर सकते हैं, तजवीज़ भी दे सकते हैं, तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन पर ज़रूर दीजिएगा। खुदा हाफिज़।